बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि फार्मी मुर्गी के गोश्त की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। 7 रुपये कमी से ब्रायलर गोश्त 468 रुपये का हो गया है। जिंदा ब्रायलर के दाम भी 5 रुपये कम हो गए हैं। फार्मी अंडे रोज़ बरोज़ महंगे हो रहे हैं। एक रोज़ इजाफे से फी दर्जन फार्मी अंडों की कीमत 349 रुपये हो गई है। होल सेल में फार्मी अंडों की पेटी 10,350 रुपये की बेची जा रही है। फार्मी मुर्गे के गोश्त की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। 7 रुपये कमी से ब्रायलर गोश्त 468 रुपये किलो मुकर्रर। जिंदा ब्रायलर के दाम भी 5 रुपये कम हो गए। फार्मी अंडे रोज़ बरोज़ महंगे हो रहे हैं। 1 रुपये इजाफे से फी दर्जन फार्मी अंडों की कीमत 349 रुपये हो गई। होल सेल में फार्मी अंडों की पेटी 10,350 रुपये में बेची जा रही है। फार्मी मुर्गी के गोश्त की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। 7 रुपये कमी से ब्रायलर गोश्त 468 रुपये किलो पर मुकर्रर है। जिंदा ब्रायलर के दाम भी 5 रुपये कम हो गए। फार्मी अंडे रोज़ बरोज़ महंगे हो रहे हैं। एक रोज़ इजाफे से फी दर्जन फार्मी अंडों की कीमत 349 रुपये हो गई है। होल सेल में फार्मी अंडों की पेटी 10,350 रुपये में बेची जा रही है। मज़ीद बता रहे हैं अब्दुल कादिर। जी अब्दुल कादिर बताइएगा। आज के मरकनामे के हवाले से बात की जाए तो ब्रायलर की कीमत में आज मजीद कमी हुई है, क्योंकि महंगा ब्रायलर जो है लोगों की कीमत खरीद से दायर होने के बाद इसकी सेल जो है वो काफी कम हो चुकी है, जिसके बाद अब कीमतों में कमी का जो है वो सिलसिला देखने को मिला। 7 रुपये कमी के बाद ब्रायलर गोश्त 468 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। इसी तरह जिंदा ब्रायलर के नरखों में 5 रुपये तक कमी हुई है। फार्म के एक जिंदा ब्रायलर का आज 295, होलसेल जिंदा ब्रायलर या सप्लाई रेट जो आज 309 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। तमाम परचून बाजारों में जिंदा ब्रायलर की कीमत 323 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई है। अंडों की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जो है वो जारी है। वो अंडों की कीमतों में रोजाना की बुनियाद पर इजाफा किया जा रहा है। आज मजीद 1 रुपये फी दर्जन तक कीमत बढ़ाकर 349 रुपये फी दर्जन मुकर्रर की गई है। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 30 रुपये तक महंगी की गई है। 10,350 रुपये की मुकर्रर कर दी गई है। जी ठीक है अब्दुल कादिर, शुक्रिया। हाइब्रिड मॉडल की तरफ नहीं जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। जाकर खेले लेकिन भारत यहां आकर ना खेले। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी के कज़ाफ़ी स्टेडियम के दौरे के दौरान गुफ्तगू। कहा क्रिकेट के तमाम मामलात पर बराबरी की सतह पर बात होगी। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने रात के कज़ाफ़ी स्टेडियम का दौरा किया। मोहसिन नकवी ने कज़ाफ़ी स्टेडियम में जारी तरक्याती कामों का जायजा लिया और तामीराती काम 25 दिसंबर तक मुकम्मल होने की नवीद सुनाई है। मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन पीसीबी ने कहा कि हाइब्रिड मॉडल की तरफ नहीं जाएंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि हम इंडिया जाकर क्रिकेट खेलें और वो यहाँ आकर ना खेलें। जो भी होगा वो बराबरी की सतह पर होगा। आईसीसी की मीटिंग के दौरान कौम को मायूस नहीं करेंगे। कज़ाफ़ी स्टेडियम के असर नौ तामीर हो रही है। शायकीन के बैठने की गुंजाइश 35 से 40 हज़ार हो जाएगी। रावलपिंडी स्टेडियम पर 1-1.5 माह ज़ाया ना करते तो नया स्टेडियम तैयार कर सकते थे। उनका मज़ीद क्या कहना था आपको भी सुनाते हैं। हमारा मुसलसल आईसीसी से रब्ता है। मेरी आईसीसी के चेयरमैन से मुसलसल बातचीत जारी है। हमारी टीम्स बैठ के उनसे बातचीत भी कर रही हैं और हम पाकिस्तान के मुफाद में और पाकिस्तान क्रिकेट के मुफाद में जो बेस्ट चीज़ होगी वो लेके निकलेंगे इंशाल्लाह ताला। और हम स्टांस में बड़ा क्लियर हैं, लेकिन हमें विन विन होके निकलना है और मुझे बड़ी उम्मीद है कि कौम मायूस नहीं होगी इंशाल्लाह ताला। ये नहीं हो सकता कि हम जाके इंडिया क्रिकेट खेलें और इंडिया नहीं खेले यहाँ आके, ये नहीं हो सकता। तो जो भी होगा बराबरी की सतह पर होगा और हम उसमें आईसीसी को बड़ा क्लियर बता चुके हैं। तो आगे जो फाइनल बोर्ड मीटिंग में होता है वो आपको आगाह कर दें। पीटीआई का एहतजाज खत्म, रोज से जाम जिंदगी फिर से चलने लगी। लाहौर के दाखिली और खारिजी रास्ते खुलने से आवाम ने सुख का सांस दिया है। उधर मोटरवेज को भी हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। पीटीआई के एहतजाज के बाद शहर के दाखिली और खारजी रास्ते खुल गए। दूसरे शहरों को जाने वाले शहरियों ने भी सुख का सांस लिया। मोटरवेज को भी हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। मोटरवे M2 लाहौर से इस्लामाबाद ट्रैफिक के लिए खुल गई। मोटरवे M11 को लाहौर सियालकोट के लिए खोल दिया गया। मोटरवे M4 को पिंडी भटियाता अब्दुल हकीम हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। मोटरवे M14 हकला डेरा इस्माइल खान को भी खोल दिया गया। मोटरवे M3 को भी हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। इसी
طرح لاہور کے تمام داخلی اور خارجی راستے بھی کھل گئے ہیں۔ راوی پل، پرانا راوی پل، سگیاں پل سے ٹریفک شہر میں داخل اور باہر جا رہی ہے۔ ٹھوکر نیاز بیگ سے ملتان روڈ ٹریفک آ جا سکتی ہے۔ ریون روڈ، فیروز پور روڈ، گجومتا ٹریفک کے لیے بحال کر دیا گیا۔ ایسٹرن بائی پاس اور رنگ روڈ ٹریفک کے لیے کھول دی گئی ہیں۔ دیگر شہروں کو جانے کے لیے شہر کے تمام بس اسٹیشنز، لاری اڈے اور ٹرمینلز بھی کھل گئے۔ موٹر وے ہائیویز کی 4 روزہ بندش ختم، شہر کے تمام داخلی اور خارجی راستے کھل گئے ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں پیٹرول کی سپلائی بھی شروع ہو گئی ہے۔ موٹر ویز اور ہائی ویز کی 4 روزہ بندش سے لاہور میں فیول سپلائی بھی متاثر رہی۔ شہریوں کو 4 روز تک لاہور میں فیول کی قلت کا سامنا رہا۔ راستے کھلنے کے بعد لاہور سمیت صوبے بھر میں فیول کی سپلائی بحال ہو چکی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ 4 روز سے پریشانی کا سامنا تھا۔ مستقبل میں ایسے حالات سے بچنے کے لیے حکومت کو شرپسند عناصر سے نمٹنے کے لیے مؤثر حکمت عملی اختیار کرنی ہوگی۔ 5 دن سے جو ہے نا ہم تنگ سے، اب پیٹرول مل رہا ہے ہمیں، جو ہے نا اب کچھ ہمارا سرکٹ چل رہا ہے۔ ابھی روڈ کھلے ہیں، بلاکیج ختم ہوئی ہے، ہمارے لیے آسانی ہوئی ہے، پیٹرول ملنا شروع ہو گیا اور ہم اپنے کام کے لیے ایزی ہو چکے ہوئے ہیں۔ حکومت کو چاہیے تھا کہ اس کے لیے نا کہ بر وقت پالیسی بنائی جاتی تاکہ جو عوام ہے اس کے لیے کوئی فائدہ ہوتا۔ کام تو بھی پریشان، آن جان تو بھی پریشان، ہر چیز تو پریشان ہوئے، بہت پریشان ہوئے۔ کاروبار بھی بند ہو گیا، ہر شے بند ہو گئی سی۔ سپلائی کھل گئی، اب پیٹرول آنا شروع ہو گیا۔ 3-4 دن کافی دقت رہی پیٹرول کی، لیکن یہ اللہ کا شکر ہے پیٹرول مل رہا ہے، ہم لوگ ڈلوا رہے ہیں۔ 4 روز کی مسلسل بندش سے لاہور سمیت پنجاب بھر میں شہریوں کو فیول سمیت پھل اور سبزیوں کی قلت کا بھی سامنا رہا۔ پی ٹی آئی احتجاج سے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا رہا۔ انٹرسٹی ٹرانسپورٹرز کو بھی کروڑوں کا نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ ٹول ٹیکس کی مد میں بھی ایک خطیر رقم اکٹھی نہ ہو سکی۔ پی ٹی آئی احتجاج خسارے کا سامان، ایک طرف مسافر پریشان تو دوسری جانب ٹرانسپورٹرز اور ٹول پلازوں کو بھاری نقصان۔ لاہور سے دیگر شہروں کو جانے والی پبلک ٹرانسپورٹ کی تعداد 6700 ہے۔ ذرائع کے مطابق لاہور سے روزانہ سفر کرنے والوں کی تعداد 5 لاکھ سے زائد ہے۔ ٹرانسپورٹرز کو روزانہ تقریباً 5 سے 6 کروڑ روپے کا نقصان ہوا۔ 4 روز تک بس اڈے بند رہنے سے لاہور کے ٹرانسپورٹرز کو مجموعی طور پر 20 سے 24 کروڑ روپے کا نقصان اٹھانا پڑا۔ انٹرسٹی ٹرانسپورٹ بند ہونے سے ٹول پلازوں کو بھی خسارے کا سامنا کرنا پڑا۔ صرف لاہور کے ٹول پلازوں پر 10 کروڑ 40 لاکھ روپے ٹیکس اکٹھا نہ ہو سکا۔ 4 روز تک ٹول پلازے بند رہنے سے تقریباً 56 کروڑ روپے کا نقصان ہوا۔ پی ٹی آئی احتجاج نے جہاں عوام کی ناک میں دم کیے رکھا، وہیں معمولات زندگی اور کاروبار بھی بری طرح متاثر رہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ پی ٹی آئی احتجاج تعلیمی سرگرمیوں پر بھی بھاری رہا۔ راستوں کی بندش سے کئی امتحانات ملتوی کرنا پڑے، اہم انٹرویوز بھی نہ ہو سکے۔ تعلیم کے مختلف شعبوں سے جڑے افسران کے تحریری امتحانات بھی ملتوی ہوئے۔ پی ٹی آئی احتجاج سے تعلیمی سرگرمیاں بھی شدید متاثر رہیں۔ راستوں کی بندش کے باعث پبلک سروس کمیشن کے امیدواروں کے انٹرویوز نہ ہو سکے۔ پنجاب یونیورسٹی کو بی اے اور بی ایس سی کے ضمنی امتحانات ملتوی کرنا پڑے۔ جامعہ پنجاب میں مڈ ٹرم آن کیمپس امتحانات بھی التوا کا شکار ہو گئے۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا کانوکیشن بھی ملتوی کر دیا گیا۔ یو ای ٹی میں کلاسز کو بھی آن لائن موڈ میں منتقل کرنا پڑا۔ تعلیمی ماہرین کا کہنا ہے کہ ریگولر کلاسز اور آن لائن پڑھائی میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی احتجاج سے تعلیم کے مختلف شعبوں سے جڑے افسران کے تحریری امتحانات ملتوی ہوئے۔ چھوٹے بڑے تعلیمی اداروں میں متعدد کانفرنسز نہ ہو سکیں۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں 2 دن تک تعلیمی ادارے بند رہے۔ لاہور میں اس سے پہلے اسموگ کے باعث 2 ہفتے تک تعلیمی ادارے بند رکھے گئے، جس سے طلباء کا بہت زیادہ تعلیمی نقصان ہو چکا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ قریبی شہروں سے روزانہ سینکڑوں مریضوں کو تشویشناک حالت میں لاہور منتقل کیا جاتا ہے۔ پی ٹی آئی کے احتجاج کے باعث خارجی اور داخلی راستے بند ہونے سے 5 روز میں ہزاروں مریض متاثر ہوئے ہیں۔ ہائی بیمار مریضوں کو علاج کے لیے دیگر شہروں سے لاہور لانے کا معاملہ۔ پی ٹی آئی احتجاج کے باعث شہر کے داخلی اور خارجی راستے بند ہونے سے سینکڑوں مریض متاثر۔ روزانہ 2000 سے زائد مریض قریبی شہروں سے علاج کے لیے لاہور آتے ہیں۔ سینکڑوں سنجیدہ مریض آپریشن کروانے اور آئی سی یو میں داخلے کے لیے بھی رپورٹ ہوتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق 5 روز میں اوسطاً 10,000 سے زائد مریض راستوں کی بندش سے علاج سے محروم رہے۔ شہر کے راستے کھلنے سے مریضوں کی آمد و رفت کا سلسلہ بحال۔ شہر کے مختلف ہسپتالوں کی او پی ڈیز میں باہر سے آنے والے مریضوں کا علاج جاری ہے۔
बहुत शुक्रिया पंजाब। पंजाब जिंदाबाद। वज़ीर आला मरीम नवाज का फितना और इंतशार पसंदों का साथ ना देने पर पंजाब के अवाम का शुक्रिया। पंजाब भर में रास्ते खोलने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने अशिया खुर्नोश की फराहमी बरकरार रखने के लिए इक़दाम की हिदायत की। इंतज़ामिया को अशिया ज़रूरिया के निर्ख पर कंट्रोल करने का हुक्म दिया। मरीम नवाज का कहना है कि इंतशार पसंदों की वजह से होने वाली रुकावटों पर अवाम की तकलीफ और परेशानी का एहसास और बेहद अफसोस है। बहुत शुक्रिया पंजाब। पंजाब जिंदाबाद। वज़ीर आला मरीम नवाज का फितना और इंतशार पसंदों का साथ ना देने पर पंजाब की आवाम का शुक्रिया। पंजाब भर में रास्ते खोलने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से शेख खुर्नोश की फराहमी बरकरार रखने के लिए इक़दामात की हिदायत की है। इंतज़ामिया को अशिया ज़रूरिया के निर्ख पर कंट्रोल करने का हुक्म दिया। मरीम नवाज का कहना है इंतशार पसंदों की वजह से होने वाली रुकावटों पर आवाम की तकलीफ और परेशानी का एहसास है और बेहद अफसोस है। बहुत शुक्रिया पंजाब। पंजाब जिंदाबाद। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का फितना और इंतशार पसंदों का साथ ना देने पर पंजाब की आवाम का शुक्रिया। पंजाब भर में रास्ते खोलने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने अशिया खुर्नोश की फराहमी बरकरार रखने के लिए इक़दाम की हिदायत की है।